माजी को देखें कि उलमा की कुर्बानियाँ और कायदे आज़म की काविशें हैं कि पाकिस्तान वजूद में आया। जब मैंने इस हकीकत को देखा तो मैं इस नतीजे पे पहुँचा कि पाकिस्तान उलमा की बदौलत और कायदे आज़म की बदौलत बना। जब मैंने उलमा को देखा कि उनके पीछे इस्लाम की पावर थी, और जब कायदे आज़म को देखा तो उसके पीछे कलम की पावर थी। उसके पास अंग्रेज़ों के ज़बान में उससे बात करने का लहजा था, इसलिए उसने बात करके ये कुर्बानियों के बाद पाकिस्तान बनाया। लिहाजा जिस बुनियाद पे यह पाकिस्तान बना है उसी बुनियाद पर इसको कायम भी किया जा सकता है और जुल्मत को मिटाया भी जा सकता है। इसलिए मैं तमाम असातिज़ा और टीचर से ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि देखें कि हम इस फ़र्क को ख़त्म करने के जो उस नाअहल खबीर सर सैयद ने किया था हमारे दरमियान, ये हमारी नाकामी का सबब बना के चला गया कि उसने स्कूल और कॉलेज को अलग किया और मदारिस को अलग किया। उसी दिन से हमारी नाकामी शुरू हो गई। उसी दिन से इस्लाम को पीछे छोड़कर मदरसे को निचले तबके में छोड़कर यूनिवर्सिटी को फंड करके आगे ले जाया गया। इसका नुकसान क्या हुआ? हम फकत अपने मदारिस में खामोश रहे, महदूद रहे मिंबर तक, और इसका नुकसान यह हुआ कि यूनिवर्सिटियों में कादियानी में पढ़ाने आ गए। बताए मुझे, जो कादियानी इस्लामियात का टीचर हो वो क्या हमारे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की बातें बताएगा? क्या वो खातमुन नबिय्यीन का ये माना बताएगा कि हुजूर आखिरी नबी है? हमारे उलमाए किराम ने तो इसलिए पाकिस्तान बनाया था कि निज़ाम मुस्तफ़ा नाफिज़ हो, मगर हमने ऐसा निज़ाम दे दिया उनको कि यूनिवर्सिटी में कादियानी को टीचर लगा दिया, स्कूल में दूसरे टीचर ईसाई पहले किताब को टीचर लगा दिया। क्या वो हमारे नबी की बातें बताएगा? यहाँ तक कि अभी नया फिक्र जो उभरा है जिक्री फिरका, उनको भी लगाया गया, जो न हमारे काबे को माने, न नबी को माने, न जिक्र को माने, न नमाज को माने। उन्होंने नमाज की जगह जिक्र को राज कर दिया, मगर उसको भी आगे लाकर हमने टीचर खड़ा कर दिया। याद रखिए, टीचर को हम सस्ते में ले लिया है। टीचर की हम कदर कीमत को नहीं जानते, हत्ता कि टीचर खुद भी अपनी कदर कीमत नहीं जानता। कहा जाता है कि एक बादशाह ने दूसरे बादशाह की रियासत पर कब्जा किया। जब बादशाह को कब्जा कर लिया, गिरफ्तार कर लिया, रियासत पूरे कंट्रोल में आ गई, तो उस बादशाह को कहा कि देखो तू भी बादशाह है, मैं भी बादशाह हूँ, चले इस तरह कहते हैं कि मैं तुम्हारी कदर करता हूँ, तुम्हें कोई ओहदा देना चाहता हूँ क्योंकि तू बादशाह है, तुम्हें जेब नहीं देता कि मैं तुम्हें जिंदान में डाल दूँ, कैद में डाल दूँ, इसलिए मैं तुम्हें कोई ओहदा देना चाहता हूँ और जो चाहो तलब कर सकते हो। उस बादशाह ने कहा कि मुझे कोई ओहदा नहीं चाहिए, जब मैं ज़वाल वज़ीर हो चुका हूँ, इतनी रसवाई उठा दी है तो मुझे कोई ओहदा नहीं चाहिए। हाँ, फकत तुम मुझ पर एहसान करना चाहते हो तो इतना एहसान कर दो कि मुझे टीचर लगा दो, मुझे उस्ताद बना दो, मैं बच्चों को पढ़ाऊंगा। तो अगला वो बादशाह था ना जिसने फतह किया था, उसने कहा कि तू बड़ा सियाना है, बड़ा चालाक है, अभी मैंने तुझसे बादशाही ली है और अभी तू मुझसे वापसी लेना चाहता है। ये पढ़ाना पढ़ना यही तो बादशाही है, यही टीचर तो बादशाह है, यही तो बच्चों के ज़हन में बातें डालेंगे, यही तो आगे जाके किले फतह करेंगे, यही तो जाके आगे रियासतें फतह करेंगे। इसलिए टीचर जो है वो आम नहीं, वो बादशाह होता है, वो नजरियाती जंग का फातेह होता है, जो बच्चे के दिल में दिमाग में बात डाल देता है वही उसके ज़हन में हमेशा रहती है। इसलिए मैं असातिज़ा से टीचर से रिक्वेस्ट करता हूँ, फ़कत मदारस के नहीं बल्कि स्कूल के टीचर से भी, फ़कत मुसलमान होने की बिना पर उससे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप अपने बच्चों को फ़कत यूनिवर्सिटी और कॉलेज तक महदूद न रखें। इसका नतीजा हम ये देख रहे हैं कि आज तक पाकिस्तान तक जो भी मुसल्लत हुए वो किसी मदरसे के पढ़े हुए नहीं, सारे के सारे स्कूल और कॉलेज यूनिवर्सिटियों के पढ़े हुए। इसलिए इसका नतीजा ये है कि हम माजी को भुला बैठे, हमने पाकिस्तान में इतना बाजार गर्म कर दिया कि लोग खुदकशी करने पर मजबूर हो गए। ये कहाँ से आए लोग? ये हमारे दरमियान से उठकर आगे आए, ये बाहर पढ़कर आए अगरचे, मगर यहाँ से गए हैं बाहर। ये पाकिस्तान के ही बच्चे हैं जो पाकिस्तान पर जुल्म और सितम कर रहे हैं, इसलिए कि इनके पीछे जो भी हाथ है सारा असातिज़ा के हाथ है कि असातिज़ा ने उनकी तरबियत फ़कत दुनिया के लेवल पे की। अगर उनकी तरबियत इस्लाम के लेवल पे भी की जाती तो आज ये नतीजा न देखने को मिलता। उनसे मैं यही रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपने स्टूडेंट्स को, अपने शागिर्दों को दुनिया की तालीम के साथ साथ इस्लाम और पाकिस्तान की मोहब्बत से भी आरास्ता करें। अगर हमारे बच्चों में पाकिस्तान और इस्लाम की मोहब्बत आ जाएगी, अगर यही स्कूल और मदरसे का बच्चा कल प्राइम मिनिस्टर बनेगा तो यहाँ पर जुल्मत के अंधेरे नहीं होंगे बल्कि इस्लामी निज़ाम नाफिज होगा। उससे यह होगा कि हर मुस्लिम को इज्जत मिलेगी,
ہر بندے کو عزت ملے گی۔ اس لیے تمام اساتذہ جو اسکول سے تعلق رکھتے ہیں ان سے یہی گزارش ہے کہ آپ بچوں کو فقط اسکول تک محدود نہ رکھیں۔ دوسری بات، مدارس والے اساتذہ اور اسٹوڈنٹس سے خاص میری اپیل ہے، ریکویسٹ ہے، دیکھیں ہمارے بچے فقط مسجد کے منبر تک محدود کیوں ہیں؟ میری یہ اوقات نہیں کہ میں ان کی بارگاہ میں عرض کر سکوں، مگر یہ دل جل رہا ہے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ یار یہی بچے ایک پاکستان میں، جس پاکستان میں پرائم منسٹر بنایا جاتا ہے، وزیر اعظم بنتے ہیں، ججز بنتے ہیں، پولیس والے بنتے ہیں، یہ مولوی حضرات فقط منبر تک محدود کیوں رہتے ہیں؟ اس لیے کہ ان کی سوچ مائنڈ یہ بنا ہوا ہے کہ ہم نے صرف مسجد کو سنبھالنا ہے۔ یار مسجد کو آپ سنبھالیں گے تو پاکستان کو کون سنبھالے گا؟ ممبر کو آپ سنبھالیں گے کہ اس ممبر کے جو وارث پیچھے تھے، آپ کے جو بانی تھے پاکستان کے، وہ آپ سے سوال نہیں کریں گے کہ ہم نے پاکستان اس لیے دیا تھا۔ اس لیے آپ کے اوپر بھی ذمہ داریاں ہیں کہ فقط مدرسے اور مسجد تک محدود نہ رہیں۔ آپ نے کوشش کرنی ہے، آگے بڑھنی ہے۔ آپ ججز کو دیکھتے ہیں، وکیل کو دیکھتے ہیں، وہ کون سے کارنامے کرتے ہیں؟ فقط یہی کرتے ہیں کہ آپ جو عربی کتب ہدایت شریف آپ عربی میں پڑھ کر آتے ہیں، وہی کالج کے یونیورسٹیوں کے اندر وکیل اور ججز انگلش کے اندر ہدایت شریف پڑھ کر وکیل بنتے ہیں۔ یار فرق کیا ہے کہ ایک نے انگلش میں پڑھا، دوسرے نے عربی میں پڑھا، تو عربی پڑھنے والا مدرسے میں رہ گیا، انگلش میں پڑھنے والا جج بن گیا، اور ہمارے اوپر مسلط ہو گیا کہ جس کے پاس جانے کے لیے ہمارے پاس فرعون کا خزانہ ہونا چاہیے اور نوح علیہ السلام کی عمر ہونا چاہیے، پھر جا کے ہمیں انسان ملتا ہے۔ تو وہ بن سکتا ہے تو میں کیوں نہیں بن سکتا؟ کیونکہ ہماری سوچ ہوتی ہے۔ اس لیے اپنی سوچ کو بلند رکھیں، انہی بچوں کو، انہی اسٹوڈنٹس کو، انہی شاگردوں کو آپ آگے لے کر جائیں۔ ہمیں اس لیے محدود رکھا گیا کہ ان کو ایوان تک نہ لایا جائے، ان کو جج نہ بنایا جائے، ان کو پولیس والا نہ بنایا جائے۔ میں آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ اس بچے کو انصاف دلائے کہ جس کی کتابیں بھی چھینی گئی، موبائل بھی چھینا گیا۔ یار موبائل جائے بھاڑ میں، مگر کتابیں تو اس کو ملنی چاہیے تھی۔ افسوس کی بات یہ ہے کہ وہ بندہ، وہی لڑکا کسی تھانے میں نہیں گیا، وہ کسی جج کے پاس نہیں گیا، کیونکہ اس کے پاس اتنا مال ہی نہیں تھا، آگے سننے والا کوئی غیرت مند مسلمان ہی نہیں تھا، آگے بیٹھا ہوا ممبر کا کوئی مولوی نہیں تھا، وہاں بیٹھے ہوئے سارے سیکولر لبرل تھے اور اسلام بیدار، دین بیدار تھے۔ اس لیے وہ تھانے جانے سے بہتر تھا وہ وہاں قاضی کے پاس چلا جاتا جو اسلام کے مطابق اس کا فیصلہ کرتا، مگر اسے پتا تھا کہ وہاں بھی داڑھی ہونے بیٹھے ہوئے، وہاں انہوں نے انگلش میں ہدایت پڑھی ہے، وہ اسلام کو نہیں جانتے۔ اس لیے نہ وہ تھانے گیا اور نہ ہی وہ کسی کورٹ کچہری میں گیا، سیدھا مسجد کے اندر گیا، امام صاحب کو شکایت کرتا ہے اور اللہ سے دعا کرتا ہے کہ مجھے انصاف دلاؤ۔ میں یہ کہتا ہوں کہ اگر وہی بچے ہمارے ان تھانوں کے اندر ہوتے، وہی ہمارا SSO لگا ہوا تھا، وہی DSP ہمارا اسلامی بھائی، ہمارا عالمی دین بیٹھا ہوا تھا، کیا اس کو حق نہیں دلاتا؟ اس کو بھی دلاتا، بلکہ پوری قوم کو حق دلاتا، مگر اسے پتا تھا کہ وہاں حق نہیں ملنا۔ دوسری بات، وکیل کے پاس جاؤ، جج کے پاس بات کرنے کی ہمیں کوئی اوقات ہی نہیں کہ آپ جج سے بات کر سکیں۔ یا جج کہاں سے آیا ہے، اسے انگلش میں بات کرنی ہے، کیوں؟ پاکستان میں رہتا ہے، قومی زبان ہماری اردو، تو انگلش میں بات کیوں کرے؟ حالانکہ جج تو بیٹھا ہے ہماری فریاد سننے کے لیے، مگر الٹا ہمارے اوپر ظلم کیا جا رہا ہے کہ آپ بغیر وکیل سے جج سے بات نہیں کر سکتے۔ یہ انصاف کا تقاضا ہے۔ انصاف تو یہ ہونا چاہیے تھا کہ ممبر پر بیٹھے عالم دین کو قاضی بنایا جاتا، اس کے بعد علاقے کے سارے مجرم آتے، سارے مظلوم آتے اور ریکویسٹ کرتے کہ ہمارا یہ مسئلہ ہے، تو ان سے وہ یہ نہ کہا جاتا کہ آپ وکیل کو لے کر آئے، وکیل بنا کر آئے جو آپ سے 50,000 لاکھ کی فیسیں لے، پھر آپ کا فیصلہ کیا جائے گا۔ یہ انصاف کہاں کا ہے؟ اس لیے ہمارے اوپر ظلم ہو رہا ہے کہ ہم نے اسلام کو چھوڑ دیا۔ دو چیزیں،